इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन एनुअल बजट 2026 और 2027 पर बहस हो रही है, जो कि इंतहाई अहम टॉपिक है। आप मुझे बात करने का मौका दिया, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मैडम स्पीकर साहिबा, ये एक मुतवाज़िन बजट है, एक अवाम दोस्त बजट है। इसमें अवामी ज़रूरियात, कौमी तरजीहात, फलाही मकासद और बुनियादी ज़रूरियात को मद्देनज़र रख कर तैयार किया गया है। लेकिन बजट से पहले अपोजिशन लीडर ने हमारी पार्टी पर, हमारी गवर्नमेंट पर इल्ज़ामात की बुछाड़ करते हुए कहा कि यहाँ महंगाई बढ़ गई, यहाँ सूद बढ़ा, यहाँ कर्जे बढ़े, यहाँ तुरफावट बढ़ा। लेकिन मैं उससे पूछना चाहता हूँ कि इसका जिम्मेदार कौन है, ये किसकी कारस्तानी है? क्या फेडरल गवर्नमेंट हमें NHP में अपना शेयर देता है? क्या फेडरल गवर्नमेंट NFC में हमें अपना शेयर देता है? क्या हमें गैस और तेल में के महसूलात में हमें अपना शेयर मिलता है? अगर हमें ये अपना शेयर मिल जाए, जो हमारा राइट बनता है, तो मेरे ख्याल में ये बहुत कम तुरफावट है, कम कर्जे है, बहुत जल्द इसका अजाला होगा। मैडम स्पीकर साहिबा, बजट पर बहस से पहले मैं गिलगित बल्तिस्तान में हालिया जनरल इलेक्शन के हवाले से एक दो बातें गुज़ार करना चाहता हूँ। जहाँ तक गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का ताल्लुक़ है, तो ये मुहिब वतन है, ये लायल है। इन्होंने हर वक्त पाकिस्तानी परचम को इज़्ज़त की निगाह से देखा है, इसको सरबुलंद रखा है। हालिया इलेक्शन में चूँकि ये पहाड़ी सिलसिला है, पहाड़ी इलाका है, ये बेचारे दूर दराज से दुश्वार गुजार रास्तों से होते हुए पैदल पोलिंग स्टेशन पहुँचे, जहाँ इस उम्मीद के साथ अपना वोट कास्ट किया कि इससे उनका तकदीर बदलेगा, उनको फ़ायदा पहुँचेगा, उनके नस्लें खुशहाल होंगी। लेकिन उनके वोट पर वहाँ की इलेक्शन कमीशन, गवर्नमेंट और मुतल्लिक़ इदारों ने डाका डालकर कानून की धज्जियाँ उड़ाई। मैडम स्पीकर साहिबा, ये को बड़ा गुनाहगार जुर्म है, एक संगीन जुर्म है। इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं। इस पे इनको सोचना चाहिए। और मैं ये भी कहता हूँ कि मुस्तक़बिल करीब में ये किसी बड़े सानहे का, किसी बड़े इंसिडेंट का पेशखेमा साबित हो सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि इसके लिए शफाफ और गैर जानिबदाराना इक़दामात किए जाए, ताकि उनकी नस्लें ये जान ले कि पाकिस्तान में आइन की पासदारी है, कानून की हुक्मरानी है, वोट को इज़्ज़त मिलता है और कानून सबके लिए बराबर है। बसूरत दिगर ये कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार रहे और फिर जिम्मेदारी इनकी होगी। अब मैं वापस बजट की जानिब आकर तीन चार मोटी बातें करना चाहता हूँ। मैडम स्पीकर साहब, ये बजट महज़ दाद-ओ-शुमार का मजमूआ नहीं, बल्कि अवाम की उम्मीदों, नौजवान के ख्वाबों, किसानों की तवक्कुआत और तलबा की रोशन मुस्तक़बिल के लिए एक जामे मंसूबा है। इस बजट में हेल्थ, एजुकेशन, एग्रीकल्चर, स्पोर्ट्स, रोड सेक्टर और बाकी को बहुत अहमियत दी गई है। मैडम स्पीकर साहिबा, सेहतमंद मुआशरा ही तरक्याफ्ता मुआशरा की बुनियाद है। यही वजह है कि बजट में हेल्थ सेक्टर को ख़ुसूसी अहमियत दी गई है। ये सूबे की कामयाबी की ज़मानत होती है। स्पीकर साहब, इसमें मैं अपने गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा हॉस्पिटल, जो कि मेरे ज़िले का हॉस्पिटल है, डीच के उत्ते मरगरा, उस
اس کو بھی اس کی تعمیر کا بھی ہوا ہے. ہاؤس ان آرڈر پلیز. اس کا بھی تعمیر شامل ہے. وہاں ایک بلاک کا بھی تعمیر شامل ہے, ایمرجنسی بلاک کا, اور وہاں پہ کار پارکنگ بھی شامل ہے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ساتھ ہی وہاں پہ شمشی خان تالاش میں میرے ایک ہاسپٹل کیٹیگری ڈی کو کیٹیگری سی میں اپگریڈیشن مل گیا ہے, اس پر اس کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میڈم اسپیکر صاحبہ, آپ جانتی ہیں کہ ایجوکیشن یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اس لیے ایجوکیشن میں ہماری گورنمنٹ نے بہت سارے منصوبے شامل کیے ہیں جو کہ داد کے قابل ہے. میں داد دیتا ہوں, میں شاباش دیتا ہوں. اس کے لیے فنڈ کے ایلوکیشن بھی ہے, اس پہ ریلیز بھی ہے. اپوزیشن کے بھائی کہہ رہے کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن آپ پڑھ کے دیکھ لیں, اس میں بہت کچھ شامل ہے. میں اس میں میرا ڈگری کالج اور تالاش کا بھی ذکر ہے, تالاش بھی شامل ہے. اور وہاں میں ایک کریکشن چاہتا ہوں میڈم اسپیکر صاحبہ. وہاں سی ایم صاحب نے اٹھالہ میں جو فار پلنگ ایریا ہے وہاں پہ کوئی گرلز اسکول نہیں ہے. چیف منسٹر صاحب نے آرڈر دیا تھا کہ وہاں پہ گرلز ہائی اسکول کی منظوری اس نے حکم صادر فرمایا تھا, لیکن غلطی سے وہاں اسکول کا اپگریڈیشن بجٹ بک پہ لکھا ہے. آپ کی وساطت سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کی کریکشن کیا جائے, اس کی تصحیح کیا جائے, تاکہ یہ مسئلہ ان لوگوں کا ہے, تاکہ ونس بہرحال یہ حل ہو سکے. میڈم اسپیکر صاحبہ, پروونس میں صاف پانی کا مسئلہ ایک چیلنج سے کم نہیں, اور سبھی جانتے ہیں کہ واٹر ٹیبل دن بدن گرتا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پوری صوبہ میں اور خاص کر ہمارے ڈسٹرکٹ میں پانی کا, پینے کے پانی کا فقدان ہے. یہی وجہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ نے گریویٹی بہت ساری اسکیم بجٹ میں شامل کیے ہیں. میرا حلقہ بھی تمرگرہ جو کہ ایک ڈینسلی پاپولیٹڈ سٹی ہے, وہاں بھی ایک گریویٹی اسکیم کی منظوری دی ہے. اس پر میں اپنے گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میڈم اسپیکر صاحبہ, نوجوان جو کہ ہمارا اصل سرمایہ ہے, بجٹ میں ان کی صحت مند. طارق سعید صاحب پلیز آپ تشریف رکھیں. طارق سعید صاحب, بجٹ میں ان کی صحت مند. پلیز طارق سعید صاحب تشریف رکھیں پلیز. یہ بجٹ پہ ضروری ڈسکشن ہو رہی ہے, آپ لوگ سنیں. میرے خیال سے اس سے زیادہ ضروری سیشن نہیں ہوں گے ہمارے. میڈم اسپیکر صاحبہ, اور منسٹر صاحبان کی توجہ کی ضرورت ہے. پلیز, نوجوان جو کہ ہمارا اصل سرمایہ ہے, بجٹ میں ان کی صحت مند اور مثبت سرگرمیوں کے لیے بہت سارے اسپورٹ کمپلیکسز اور پلے گراؤنڈ شامل کیے ہیں جو کہ خوشائند ہیں. میرے حلقہ میں ایک بہت پہلے سے آ رہا ہے اسپورٹس کمپلیکس ہے, اس کے لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بجٹ میں کچھ خاص ایلوکیشن ہو جائے. میڈم اسپیکر صاحبہ مجھے دیکھ رہے, میں سمجھتا ہوں ٹائم میرا پورا ہے. آخری بات میں یہ کر رہا ہوں کہ صوبے کی ترقی مضبوط سڑکوں اور بہتر انفراسٹرکچر سے وابستہ ہے. اس بجٹ میں شاہراہوں, رابطہ سڑکوں, پلوں اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کے لیے خاصا فنڈ مختص کیا گیا ہے, جس سے نہ صرف ٹریولنگ میں آسانی ہوگی بلکہ تجارت, سیاحت اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے. اسپیکر صاحب مہربانی, تھینک یو سو مچ. وہ کہ آج میں تیار بھی نہیں تھا, آپ نے میرا نام لیا. شکریہ شفیع اللہ خان صاحب. ایمن جلیل صاحبہ کا مائک آن